Assalamu alaikum dear students and welcome to Virtual Academy. Dear students, मेरा नाम है मोहम्मद उस्मान और आज मैं एक नए सब्जेक्ट STA 630 रिसर्च मेथड्स के साथ हाजिर हूँ. Dear students, आज हमारा STA 630 का पहला लेक्चर है जिसमें मैं आपको रिसर्च मेथड का थोड़ा सा इंट्रोडक्शन करवाऊँगा, रिसर्च की चंद अहम करैक्टरिस्टिक्स बताऊंगा, रिसर्च की डेफिनेशन, रिसर्च की क्वालिटीज़, रिसर्च की वैल्यू और साइंटिफिक एंड नॉन साइंटिफिक रिसर्च मेथड्स के दरमियान चंद डिफरेंस बताऊंगा. तो चलिए स्टार्ट करते हैं. डियर स्टूडेंट्स, रिसर्च मेथड स्टडी आपको ऐसा इल्म फ्राहम करती है जिसमें आपको मसले का हल तलाश करने और चैलेंजों का मुकाबला करने के लिए इल्म और महारत फ्राहम करती है. एक ऐसी सिस्टमेटिक इंक्वायरी जिसका मकसद प्रॉब्लम्स के लिहाज से इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करना होता है, ऐसी सिस्टमेटिक इंक्वायरी को हम रिसर्च का नाम देते हैं. लफ्ज़ रिसर्च ओल्ड फ्रेंच वर्ड रिसर्चियर से निकाला गया है जिसका मतलब तलाश और मुसलसल तलाश के हैं, जिसमें हम किसी चीज़ पर रिसर्च को मुसलसल जारी रखते हैं और हम एज्यूम करते हैं कि मौजूदा रिसर्च के मुकाबले में पहले की जाने वाली रिसर्च नामुकम्मल और बेमैनी थी, जिसमें मौजूद खामियों के लिहाज से मज़ीद इम्प्रूवमेंट्स की गुंजाइश मौजूद है. कोई भी होने वाली रिसर्च साइंटिफिक या सिस्टमेटिक हो सकती है जो कि स्पेसिफिक एरिया या टॉपिक पे हमें अहम इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करती है. मेनली रिसर्च एक साइंटिफिक अप्रोच है जो कि हमें हमारे रिसर्च के क्वेश्चंस का आंसर करती है, जिसमें हम किसी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन फाइंड करते हैं या नए से नए नॉलेज को प्रोड्यूस कर रहे होते हैं जिसको हमने अपनी पिछली रिसर्च में फाइंड कर लिया होता है. इस साइंटिफिक अप्रोच में हासिल की जाने वाली इंफॉर्मेशन को हम पहले कलेक्ट करते हैं, फिर ऑर्गेनाइज करते हैं और उसके बाद हम इस इंफॉर्मेशन का एनालिसिस करते हैं जब तक कि हमें एक ऐसा सॉल्यूशन ना मिल जाए जो कि डिसीजन मेकिंग के काम आए. डियर स्टूडेंट्स, अब हम रिसर्च की कुछ करैक्टरिस्टिक्स की तरफ बढ़ते हैं. हम देखते हैं कि रिसर्च एक ऐसा प्रोसेस है जिसके ज़रिए किसी क्वेश्चन का आंसर सिस्टमेटिकली और हासिल करदा डाटा की सपोर्ट से हासिल कर लेते हैं. रिसर्च के इस प्रोसेस की 8 करैक्टरिस्टिक्स हैं, जिसका मतलब ये है कि एक रिसर्च किसी क्वेश्चन या प्रॉब्लम से स्टार्ट होती है. इस प्रोसेस में हमें एक क्लियर गोल रिक्वायर होता है. इस प्रोसेस में हम एक स्पेसिफिक प्लान ऑफ प्रोसीजर को फॉलो कर रहे होते हैं. इसमें हम एक बड़ी प्रॉब्लम को छोटी छोटी प्रॉब्लम्स में डिवाइड कर देते हैं. इस प्रोसेस में हमें रिसर्च प्रॉब्लम्स, क्वेश्चंस और हाइपोथेसिस से गाइड किया जाता है. ये प्रोसेस कुछ क्रिटिकल अजम्पशंस को एक्सेप्ट करता है. रिसर्च की एक करैक्टरिस्टिक ये भी है कि जब हम किसी चीज़ पे रिसर्च कर रहे होते हैं तो उस टाइम पे हमें डाटा की कलेक्शन और इंटरप्रिटेशन की ज़रूरत होती है. इसकी एक खूबी ये भी है कि बाय नेचर ये रिसर्च साइक्लिक, एग्जैक्ट या हेलिकल होती है. डियर स्टूडेंट्स, अब हम रिसर्च की डेफिनेशन की तरफ बढ़ते हैं. हम देखते हैं कि रिसर्च एक ऐसा सिस्टम है या ये एक ऐसा प्रोसेस है जिसमें हम किसी सिचुएशनल फैक्टर्स को स्टडी करते हैं, उसको एनालाइज करते हैं और उसके बाद हम एक प्रॉब्लम का सॉल्यूशन फाइंड करने की कोशिश करते हैं. ये एक ऐसा सिस्टम होता है जिसमें ऐसी इंफॉर्मेशन को कलेक्ट किया जाता है जो कि किसी एक ख़ास क्वेश्चन का आंसर देती है. इंक्वायरी फील्ड में एक सिस्टमेटिक रिसर्च 3 बेसिक ऑपरेशंस में इन्वॉल्व होती है, जिसमें सबसे पहले डाटा कलेक्शन है, दूसरे नंबर पर डाटा एनालिसिस है और तीसरे नंबर पर रिपोर्ट राइटिंग आता है. डियर स्टूडेंट्स, अब हम
کوالٹیز آف ریسرچ کی طرف بڑھتے ہیں۔ ہم دیکھتے ہیں کہ ریسرچ کی کوالٹی میں ایک یہ کوالٹی بھی شامل ہے کہ ریسرچ ایک سسٹمیٹک طریقہ ہوتا ہے، جس کا یہ مطلب ہے کہ ریسرچ کے لیے ایک پراپر سٹرکچرڈ سٹیپس ہوتے ہیں جو کہ اسپیسیفائڈ سیکوینس میں ہوتے ہیں۔ دوسرے نمبر پہ اس کی کوالٹی میں یہ شامل ہے کہ یہ امپیریکل ہوتی ہے، جس کا مطلب یہ ہے کہ ریسرچ ریئل سچویشن کے ایک یا اس سے زیادہ اسپیکٹس سے ریلیٹڈ ہوتی ہے۔ تیسرے نمبر پہ اس کی کوالٹی یہ ہے کہ ریسرچ ریپلیکیبل ہوتی ہے، جس کا مطلب یہ ہے کہ یہ ریسرچ مسلسل دہرائے جانے والے تجربات سے اخذ کی گئی ہے، جس کے ذریعے ہم فائنل ڈیسیجنز کو ایک کانکریٹ وے سے بیان کر سکتے ہیں۔ چوتھے نمبر پر اس کی کوالٹی یہ ہے کہ یہ لاجیکل ہوتی ہے، جس کا مطلب یہ ہے کہ ریسرچ مکمل طور پر لاجیکل ریزننگ، لاجیکل پروسیس اور لاجیکل انفارمیشن پہ مشتمل ہوتی ہے۔ حقیقت یہ ہے کہ ایک لاجیکل ریزننگ کسی ریسرچ کو بہت زیادہ میننگ فل اور فائنل ڈیسیجنیبل بناتی ہے۔ ڈیئر اسٹوڈنٹس، اب ہم یہ دیکھیں گے کہ ریسرچ کی ویلیو کیا ہوتی ہے۔ کسی ریسرچ کی نیچر ڈیفرنٹ ہو سکتی ہے۔ کچھ پرابلمز ایسے بھی ہو سکتے ہیں جو کہ انڈیزائریبل سچویشن کا حوالہ دیتے ہیں، یا کچھ پرابلمز اس طریقے کے ہو سکتے ہیں جو کہ ریسرچر کے مائنڈ پر نیگیٹو افیکٹ ڈال سکتے ہیں۔ ان مسائل کا حل تلاش کرنے کے لیے ریسرچر مختلف تھیوریز اور ماڈلز کا استعمال کرتے ہیں جو کہ معاشرتی یا تنظیمی یا دونوں ہی سطحوں پر انسانی طرز عمل یا مختلف سٹرکچرز کے فنکشنز کو سمجھنے کے لیے استعمال ہو سکتے ہیں۔ پالیسی میکرز، پلانرز، بزنس مینیجرز اور سٹیک ہولڈرز کے لیے ریسرچ بہت ہی اہم ہوتی ہے، جس کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ یہ لوگ ریسرچ کی بنیاد پر ایسی پالیسیز بنائیں جو کہ کسی بھی قسم کی انسرٹینٹی کو کنٹرول کر سکے۔ ایسا ڈیسیجن میکنگ پروسیس جو کہ اسٹریٹجی کی ڈیولپمنٹ اور امپلیمنٹیشن کے ساتھ ایسوسیٹ ہوتا ہے، میں 4 مراحل شامل ہوتے ہیں، جس میں پرابلمز کو اور اپرچونٹی کو فائنڈ کرنا، پرابلمز اور اپرچونٹی کی تشخیص کرنا، کسی ایک خاص کورس آف ایکشن کو سلیکٹ کرنا اور امپلیمنٹ کرنا، اور کورس آف ایکشن کو ایویلیویٹ کرنا شامل ہوتا ہے۔ ڈیئر اسٹوڈنٹس، سب سے آخر پہ ہم سائنٹیفک اور نان سائنٹیفک میتھڈ ٹو نالج کی کریکٹرسٹکس دیکھیں گے۔ ایک جنرل اپروچ ریسرچ نان سائنٹیفک میتھڈ کے مطابق کسی ریسرچ میں آبزرویشن نان سائنٹیفک میتھڈز کے لحاظ سے کیجول اور انکنٹرولڈ ہوتی ہے، جبکہ سائنٹیفک میتھڈز میں سسٹمیٹک اور کنٹرولڈ ہوتی ہے۔ نان سائنٹیفک میتھڈز کے لحاظ سے ریسرچ کے کانسیپٹس ایمبیجیس اور سرپلس میننگ والے ہوتے ہیں، جبکہ سائنٹیفک میتھڈز میں ریسرچ کے کانسیپٹس آپریشنل اور کلیئر ہوتے ہیں۔ نان سسٹمیٹک میتھڈ میں ہائپوتھیسز ان ٹیسٹیبل ہوتی ہیں، جبکہ سائنٹیفک میتھڈ میں یہ ٹیسٹیبل ہوتی ہیں۔ ڈیئر اسٹوڈنٹس، یہ تو تھا STA 630 کا پہلا اور شارٹ لیکچر، جو کہ پیپر پوائنٹ آف ویو کے لحاظ سے کافی زیادہ اہم ہے۔ اس چیپٹر کے مین کنسیپٹ کو سمجھے بغیر آپ فردر چیپٹرز کے کنسیپٹ نہیں سمجھ پائیں گے۔ میں امید کرتا ہوں کہ اس چیپٹر میں آپ کے ریسرچ میتھڈز کے لحاظ سے کافی زیادہ کنسیپٹس کلیئر ہو چکے ہوں گے۔ تو چلیے ملتے ہیں اپنے نیکسٹ لیکچر کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔